अस्सलाम वालेकुम जी। 24 डिजिटल के साथ मैं हूँ रोज़ीना अली और बात करते हैं मौसम की। तो शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद का मौसम आज कुछ बदल ही गया है। आज मौसम के नटखट अंदाज हैं। नीले आसमान पर सुरमई बादलों का बसेरा हो चुका है और काफ़ी देर से ठंडी हवा भी चल रही है। ताहम इस्लामाबाद में बादल नहीं बरस रहे और दिन में बादल जब नहीं बरसते तो शहरी उदास हो जाते हैं और सभी इंतज़ार कर रहे हैं कि कब वो मौका मिलेगा हमें, कब वो दिन में लम्हात आएंगे जब हम रिमझिम फवार का दिन में मज़ा लूटेंगे। ताहम स्पेल एक्टिव है। 12-13 तारीख से जो स्पेल आया था अभी तक वो एक्टिव है और 17 जुलाई तक बताया गया है कि बारिशों की तवक्को की जा रही है। ताहम बारिशें कहाँ पर शिद्दत के साथ होने वाली हैं, ये स्पेल कितना एक्टिव है, इसकी सिवेरिटी कितनी है, कितनी ज़्यादा शिद्दत है, मेरे साथ डिप्टी डायरेक्टर इरफान विर्क साहब मौजूद हैं महकमा मौसमियात से। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम विर्क साहब। वालेकुम सलाम। बताइए ये जो सिलसिला है इसकी शिद्दत अभी क्या है? क्या बहुत ज़्यादा शिद्दत है? कहीं पर अच्छी बारिशों की तवक्को है इस सिलसिले में या बस हल्की फुल्की फुवार के साथ ये सिलसिला गुजर जाएगा? देखें जी, इस वक्त एक हवा का कम दबाव जो है वो मशरक़ी राजस्थान इंडिया में मौजूद है और हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं उसके ज़ेरे असर अगले 2 से 3 रोज़ में पाकिस्तान में जो है ना बेशतर इलाकों में जो है वो मूसलाधार बारिश एक्सपेक्ट कर रहे हैं। क्या इस्लामाबाद में भी बारिश होगी? इस्लामाबाद वाले बड़े उदास हो गए हैं क्योंकि हमें बारिशें देखने को मिल नहीं रही। जब रात को सोए होते हैं तो वो जब बारिश होती है उसे लोग एंजॉय कर नहीं पाते और दिन में सुबह के टाइम पे शदीद धूप होती है। अब आज ये बादल और ये ठंडी हवा कुछ अल्लाह की तरफ से रहमत आई है। तो बताइए कि यहाँ पर इस्लामाबाद रावलपिंडी में कब तक अच्छी बारिश की तवक्को की जा रही है? देखें जी, ये वाला जो स्पेल है जैसे ही पाकिस्तान में एंटर होगा इसमें पूरे पंजाब में बहुत अच्छी बारिश है, इसमें मूसलाधार बारिश है, बाज़ इलाकों में शदीद मूसलाधार बारिश होगी और जो है अर्बन फ्लडिंग जो है ना वो आप देखेंगे और इसमें बाज़ इलाकों में वाटर लॉगिंग भी हो सकती है और इसमें जो डीजी खान के हिल टोरेंट्स होंगे, शुमाल मशरक़ी बलूचिस्तान के इलाके होंगे, यहाँ पर मूसलाधार बारिश है, बहुत ज़्यादा बारिश हो सकती है। इसके अलावा जो बलाई खैबर पख्तूनख्वा के इलाके होंगे, खित्ता पटवार के इलाके होंगे, बाशमूल रावलपिंडी और इस्लामाबाद, यहाँ पर भी जो है वो मूसलाधार बारिश होगी अगले 24 से 48 घंटे में। और यानी 24 से 48 घंटे बहुत अहम है। विर्क साहब, जैसे आपने बात का आगाज़ की और मुझे लग रहा था कि विर्क साहब ने इस्लामाबाद रावलपिंडी की बात छुपा रहे हैं कि कहीं जो हमारे नाजरीन हैं वो सुनकर मज़ीद उदास ना हो जाएं कि बारिश नहीं हो रही, लेकिन आखिर में आपने बता दिया कि अच्छी बारिश होने जा रही है। ठीक है, पंजाब और KP की और खिता पोठोहार में तो होगी, बलूचिस्तान और सिंध में क्या सूरत हाल होने वाली है? देखें, जो शुमाल मशरक़ी बलूचिस्तान के इलाके हैं जिसमें जाफ़राबाद, नसीराबाद, बारखान के इलाके होंगे, यूब के इलाके होंगे, इन इलाकों में इसके अलावा खुज़ार और लसबेला तक जो है इस यहाँ पर भी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यहाँ पर भी जो है बाज़ इलाकों में मूसलाधार बारिश होगी। और इसके बाद जो सिंध के इलाके हैं, बलाई सिंध में, वहाँ पर भी बारिशें जो है ना वो हम इसी स्पेल में एक्सपेक्ट कर रहे हैं। इसके बाद जो ये वाला जो रवां हफ्ता होगा इसमें जो सिंध के इलाके होंगे बाशमूल कराची, वहाँ पर भी बारिशें होंगी। ठीक है, और गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में क्या सूरत हाल होगी? देखिए, ये जो स्पेल है ये एक मगरबी हवाओं का सिलसिला जो है वो पाकिस्तान में दाखिल हुआ है शुमाल से और जनूब से जो है हमारे पास वो हवा का कम दबाव जो इंडिया की तरफ से आता है वो उधर मौजूद है। तो ये जो मॉइस्चर होगा, ये नमी जो होगी ये उसको मिलेगी तो ये जो बलाई इलाकों में जो बारिश करेगा। और गिलगित बल्तिस्तान में जो मगरबी हवाओं का सिलसिला आ रहा है, ये ठंडी हवाएं जो साथ लेकर आता है, तो ये जो है ना गिलगित बल्तिस्तान में भी बारिश करेगा। और साथ जो कश्मीर के इलाके होंगे यहाँ पर बाज़ इलाकों में हम देख रहे हैं कि मूसलाधार बारिश होगी और इसी तरह ये यहाँ पर लैंड स्लाइडिंग का भी ख़दशा होगा पहाड़ों पर और जो नदी नाले हैं वहाँ पर तुग़यानी का भी अंदेशा रहेगा। अगले 2 से 3 रोज़ क्रिटिकल हैं। इसमें जो है जो सैर करने के लिए जो सयाह जाना चाहते हैं उनको यही हदायत की जाती है कि वो फ़िल वक्त पोस्टपोन कर लें। फ़िलहाल अपने प्लान्स जो हैं वो ना तरतीब दें। कम से कम कितने दिन वो अपना प्लान ना बनाए? क्या ये सिर्फ 2-3 दिन या 17 जुलाई के बाद फिर मज़ीद कोई और ज़्यादा शिद्दत के साथ भी कोई सिलसिला फिर एक्टिव होगा? क्या बता रहा है महकमा मौसमियात के रडार पे इस वक्त क्या मौसम है?
دیکھیں جی اگلے 2 سے 3 روز جو ہیں یہ تو پہاڑی علاقوں کے لیے کرٹیکل ہیں. پہاڑی علاقوں میں جو ہے نا وہ اس کے بعد جو ہے نا یہ اس میں کمی آنے کے چانسز ہیں. پھر بھی یہی کہا جاتا ہے کہ محکمہ موسمیات کی جو ویدر کی فورکاسٹ ہے, ڈے ٹو ڈے جو ویدر کی فورکاسٹ ہم کرتی ہے اس کو دیکھ کے پھر اپنا پروگرام ترتیب دیں, لیکن فی الوقت 2 سے 3 روز جو ہے نا وہ کرٹیکل. یعنی پھر سیاحوں کو ہم یہ کہیں کہ جو مونسون سیزن ہے بہتر ہے کہ آپ اس میں فی الحال اپنے کوئی بھی پلانز ترتیب نہ دیں, اور جیسے ہی مونسون گزر جاتا ہے تو اس کے بعد پھر پلانز بنا لیں, ایسا ہی ہے؟ نہیں دیکھیں یہ ہے کہ میں نے جیسے کہا نا کہ 2-3 دن کے بعد یہ پلان بنا سکتے ہیں, ایسا کوئی بڑی چیز نہیں ہے. لیکن پھر بھی جب بھی اگر آپ پلان کریں تو اس سے پہلے بہتر یہی ہوتا ہے کہ ویدر کی فورکاسٹ کو دیکھتے ہوئے جائیں. بالکل جی, ویدر کی فورکاسٹ کو دیکھنا بہت ضروری ہے. اور ویسے بھی ورک صاحب جب بھی کوئی پلان ترتیب دیا جاتا ہے, سفر ہو, لوگ صرف شادی بیاہ کے موقع پر دیکھتے ہیں کہ کہیں پر کوئی بارش تو نہیں ہو رہی, اور اس کے حساب سے پھر اپنے پلانز بنا رہے ہوتے ہیں. عید پر بھی خیال رکھا جاتا ہے, لیکن سب سے زیادہ ضروری ہے کہ جب آپ سفر کر رہے ہیں تب موسم کو لازمی مد نظر رکھیں. ورک صاحب اب یہ تو بارش کی ہوگی, آپ نے لینڈ سلائیڈنگ کا بھی بتایا, اور کچھ ندی نالوں میں طغیانی کا بھی, جو بڑے بڑے دریا ہیں ان میں سیلابی صورتحال کی کیا کیفیت ہے؟ کیونکہ پچھلے دنوں سے جب سے یہ نیا اسپیل آ رہا تھا بتایا جا رہا تھا کہ بڑے دریاؤں میں شدید سیلابی صورتحال ہو سکتی ہے, تو وہاں پر کیا صورتحال ہے اور آس پاس کے جو لوگ ہیں انہیں کیا احتیاط کرنی چاہیے؟ دیکھیں جی اس وقت جو دریا ہیں وہ تمام دریا تقریباً معمول کے مطابق ہی ہیں. تاہم دریائے سندھ میں کچھ مقامات کے اوپر نچلے درجے کا سیلاب ہے جو کہ دریا کے اندر ہی رہتا ہے, کوئی ایسی چیز نہیں ہے. تاہم یہ والے اسپیل کے بعد یہ جو بارش ہونے جا رہی ہے اس سے دریاؤں میں پانی کے بہاؤ میں اضافہ ہوگا. جی ٹھیک ہے, تو پانی کے بہاؤ میں اضافہ ہوگا تو لوگوں کو کم از کم دریاؤں کے, خاص طور پر جیسے لوگ جاتے ہیں ورک صاحب مختلف دریاؤں کا رخ کرتے ہیں, نیلم ویلی ہو گئی, یا اسی طرح بہت سارے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں جی دریا کابل بھی ہم نے دیکھنا ہے, نام سنتے ہیں تو انہیں بڑا شوق ہوتا ہے, وہ شوق پروان چڑھتے ہیں کہ ہمیں ان دریاؤں کی بھی سیر کرنی چاہیے, تو کم از کم انہیں پھر ان دریاؤں سے دور رہنا چاہیے. دیکھیں خاص طور پہ جو پہاڑی علاقے ہوتے ہیں وہاں پر فلیش فلڈ کا بڑا خطرہ ہوتا ہے. جو فلیش فلڈ کا مطلب ہے کہ بہت تھوڑے سارے ٹائم میں یکدم پانی آ گیا, اس کو کہتے ہیں فلیش فلڈ. اب فلیش فلڈ جو ہوتا ہے وہ پہاڑی علاقوں میں ہوتا ہے, تو وہاں پر تو جو لوگ ہوتے ہیں ان کو تو زیادہ احتیاط کرنی چاہیے, کیونکہ اوپر سے جب پانی آئے گا وہ سپیڈ کے ساتھ آئے گا, سلوپ آلریڈی ہوتا ہے تو ٹائم بھی بہت کم ہوتا ہے, تو ان کو زیادہ احتیاط کرنی چاہیے. دوسرے جو دریا میں اگر سیلاب آتا ہے تو ان کو بھی کرنا چاہیے. ہمارا جو فلڈ فورکاسٹنگ ڈویژن کا یونٹ ہے وہ اس کو مسلسل واچ کرتا ہے دریاؤں کو, اور دریاؤں کی جو بھی کنڈیشنز ہوتی ہے اس کے لیے وہ پانی کے بہاؤ کی مقدار بھی جو ہے نا وہ اس کے لیے وہ فورکاسٹ کرتے ہیں. آخر میں ورک صاحب یہ بتائیے کہ جولائی کی 17 کے بعد کیا جولائی کے آخر تک بارشوں کا اچھا سپیل رہے گا, یہ ویدر سسٹم ایکٹیویٹ رہے گا؟ کیونکہ مغربی ہواؤں کا سلسلہ بھی ہٹ کر چکا ہے, اور اب 2 سسٹم جو ہے ان کا آپس میں ٹکراؤ ہے, ایک طرف مونسون ہے, دوسری طرف مغربی ہواؤں کا سلسلہ, اس نے بھی آ کر ہٹ کر لیا. تو 2 سسٹم کے ٹکراؤ سے کیا اینڈ تک بارشیں ہوں گی, یا پھر بیچ میں کہیں پر بریک بھی آ جائے گا بارشوں میں؟ دیکھیں جی ابھی تو فی الوقت جو ہے نا اگلے 2 سے 3 روز کی جو میں نے بات کر رہا ہوں تو یہ موو کر جائے گا, ٹھیک ہے. اگر اس کے بعد کوئی ڈیولپ ہوگا یا اس کے بعد کوئی بنے گا تو اس کو ہم واچ کر رہے ہیں, اگر کوئی بنے گا تو اس کے لیے ہم الگ سے جو ہے نا اس کا ہے. لیکن پھر بھی محکمہ موسمیات کیا بتاتا ہے, کیونکہ مونسون تو اینڈ تک ایکٹیو ہے نا, ابھی تو آگے اگست بھی ہے, سپٹمبر بھی ہے, لیکن کیا جولائی آخر تک بھیگا بھیگا ہوگا؟ دیکھیں یہ سلسلہ جائے گا, اس کے بعد ایک اور نیا سلسلہ آ جائے گا, تو یہ جو ہے نا جولائی میں ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جولائی ایکٹیو رہے گا مونسون کے دوران. بہت شکریہ ڈپٹی ڈائریکٹر عرفان ورک صاحب کی, بہت ہی اہم آپ نے باتیں سنی, اور بالکل انہوں نے یہی بتایا کہ 24 سے 48 گھنٹے بہت زیادہ اہم ہیں, اس میں خاص طور پر خیال رکھیں, اپنے پلانز موسم کے حساب سے ترتیب دیں, کیونکہ آپ کی زندگی بہت قیمتی ہے, تو اپنے پلانز کو ایسی جگہ